बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं कामिल टीवी। मैं हूं अबू कामिल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कतर विज़िट वीज़ा ऑन अराइवल आप कैसे ले सकते हैं और ख़ुद अपने टिकट्स कैसे बुक कर सकते हैं और वीज़ा कैसे हासिल कर सकते हैं और होटल बुकिंग जो है वो कैसे ले सकते हैं और उस पे कितना एक आपका ख़र्चा आ जाएगा और कितने दिन का स्टे होगा, उसके लिए क्या ज़रूरी चीज़ें हैं, डॉक्यूमेंटेशन क्या चाहिए आपको, और ये तमाम चीज़ें जानने के लिए, ये तमाम बातें जो ज़रूरी हैं वो जानने के लिए आप ये मुकम्मल वीडियो आखिर तक देखें। और अगर ये वीडियोस की एक सीरीज़ है, वो दोस्त, वो मेरे भाई जो मुझे देख रहे हैं और बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, खलीजी ममालिक में ये हमारी सीरीज़ है, इंशाअल्लाह ताला चलेगी। आप सऊदी अरब जाना चाहते हैं, सऊदी अरब से वापस आ गए हैं, या कोई मसला है वीज़े का, आप दुबई जाना चाहते हैं या दुबई में कोई मसला हो गया है दोबारा जाना चाहते हैं, या इस हवाले से ओमान, बहरीन, कतर, इन तमाम खलीजी ममालिक के बारे में जितनी भी तफसीलात हैं, इनके अलावा बाकी जो ममालिक हैं उनके बारे में भी हम गुफ्तगू करेंगे। जितना हमें इल्म हो आपको मुस्तनद और बेहतर तरीके से मालूमात जो है वो आपको उनसे आगाह किया जाए, आपको फराहम की जाए, ताकि आप धोखा और फ्रॉड से बच सकें। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं कमेंट्स बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता करना चाहें तो नंबर नोट कर लें, 031124000044। मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पे अपना सवाल पूछ सकते हैं। कोई भी सवाल हो, किसी भी किस्म का हो, टिकट के हवाले से हो, वीज़े के हवाले से हो, रिहाइश के हवाले से हो, विज़िट के हवाले से हो, किसी भी बारे में मालूमात अगर आप लेना चाहते हों तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मुझसे पूछ सकते हैं। नंबर एक मरतबा दोबारा आप जो है वो नोट कर लें, 031124000044। नाजरीन मोहतरम, फीफा वर्ल्ड कप 2022 के बाद कतर की तरफ लोगों ने रुख कर लिया है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वहाँ पर लोगों को जो सैलरी दी जाती है, जो मजदूरी की उजरत दी जाती है, वो बाकी ममालिक से कुछ बेहतर दी जाती है। के लिए उन्हें ज़ाहिर सी बात है मुशक्क़त करनी पड़ती है, उसके एवज़ उन्हें जो उजरत मिलती है वो उजरत वहाँ की करेंसी में मिलती है, लेकिन बाकी ममालिक की बनिस्बत कतर में हमें जो उजरत दी जाती है वो काफ़ी बेहतर दी जाती है। अब कतर में जाने के दो तरीके हैं। एक आज़ाद वीज़ा जो आप किसी कंपनी से लेते हैं और उस पे जाकर आप कोई काम ढूंढते हैं, करते हैं, हालांकि वो आज़ाद होता नहीं है, उसमें फिर हम किसी वीडियो में तफसील से बात करेंगे। फ़िलहाल हमारा मौजू कतर विज़िट वीज़ा है। अच्छा, दूसरा ऑप्शन जो मैं बता रहा था वो है विज़िट वीज़ा। विज़िट वीज़ा एक तो सस्ता है, दूसरी बात यह है कि विज़िट वीज़ा इजीली मिल जाता है, उसके लिए मेडिकल की ज़रूरत नहीं होती और उसके लिए आपको किसी प्रोटेक्ट की ज़रूरत नहीं होती, पुलिस वेरिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन विज़िट वीज़े पे जाने के लिए एक बात जहन में रहे, अगर आप विज़िट पे जाना चाहते हैं, आपके पास कोई स्किल है, अब मजदूरी नहीं, आपके पास कोई स्किल है, आप जॉब लेना चाहते हैं वहाँ पे, आपके पास एक्सपीरियंस है खलीजी ममालिक का, तो आप विज़िट लेकर जाएं। विज़िट पे जाएं, उतने दिन का स्टे लें वहाँ पर जितने दिनों में आपको यकीन हो कि इतने दिनों में आपको वहाँ पे कंपनी कोई स्पॉन्सर करेगी, वीज़ा देगी। अब कतर का ये कानून है, कतर में पहुँचकर आप इनसाइड वीज़ा स्टेटस चेंज नहीं करा सकते। विज़िट पे आप जाते हैं, कंपनी आपको आपकी काबिलियत की बुनियाद पर आपके पास जो स्किल्स हैं उनको देखते हुए आपको वीज़ा स्पॉन्सर कर देती है, तो वो वीज़ा लेकर आप पाकिस्तान वापस आते हैं। पाकिस्तान आने के बाद आपका मेडिकल होता है, मेडिकल होने के बाद आपका वीज़ा प्रोटेक्ट होता है, पुलिस वेरिफिकेशन होती है, आप चले जाते हैं। अब मसला ये है, जो लोग कोई किसी के पास कोई स्किल भी नहीं है,
اور سمپل مزدوری کرنا چاہتے ہیں، وہ کہیں جا کے لیبر میں، کہیں راج مستری میں یا ہیلپری کر لیتے ہیں، یا ڈرائیونگ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس ویزے لینے کے پیسے نہیں ہیں، وہ پھر جب وزٹ پہ جاتے ہیں تو وزٹ جب وہ لیتے ہیں اسے کہا جاتا ہے خلی ولی وزٹ، کے وی ویزا جسے عام زبان میں بولا جاتا ہے۔ اب وہ کے وی ویزا کیا ہوتا ہے؟ اس ویزے میں آپ کی اسٹے جو وہاں پہ دیا جاتا ہے آپ کو محدود دنوں کا دیا جاتا ہے، اتنے دنوں میں نہ کمپنی آپ کو اسپانسر کرے گی، نہ آپ اسپانسر ڈھونڈ پائیں گے، نہ کہیں سیویاں جمع کرا پائیں گے، جب بھی قطر سے واپس آئیں گے بلیک لسٹ ہو کر آئیں گے۔ اب آپ ویزا آن ارائیول کیسے لے سکتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ آپ ویزا آن ارائیول خود کیسے لے سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کے پاس فلی ویکسینیٹڈ کورونا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے، اس کے علاوہ آپ کے پاس ویلڈ پاسپورٹ ہو، کم از کم اس کی جو ہے وہ 6 مہینے مدت باقی ہو، میعاد ایکسپائر ہونے کی، اور تیسرا آپ کے پاس ریٹرن ٹکٹ ہو، چوتھا آپ کے پاس ڈسکور قطر سے جتنے دن آپ قیام کرنا چاہتے ہیں، قطر میں رہنا چاہتے ہیں، اتنے دن کی ڈسکور قطر کے ہوٹل بکنگ لازمی چاہیے۔ اب ریٹرن ٹکٹ جو آپ کی ہوگی وہ اس ڈسکور قطر کی جو آپ کی سٹے کے دنوں کی میعاد ہے، مدت ہے، اتنے دنوں کی آپ کی ریٹرن ٹکٹ چاہیے۔ اور سب سے آخری اور پانچواں جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس شو منی ہونی چاہیے، کم از کم بھی 4000 قطری ریال۔ یہ تمام چیزیں پوری ہوں تو آپ کو قطر کا ویزا آن ارائیول مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ بکنگ بنا لیں قطر ایئر ویز پر، ریٹرن ڈسکور قطر سے ہوٹل بک کر لیں، اپنا پاسپورٹ لیں، اپنے پاس 4000 قطری ریال لیں، چلے جائیں آپ قطر، کسی کو کوئی پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ جب بھی قطر جا رہے ہیں تو کوشش کیجئے لیگل رہیں، سٹے کی مدت ہے اس دوران آپ نے واپس آنا ہے، اگر آپ اوور سٹے ہوئے تو آپ کو جرمانہ ادا کرنا ہوگا، اور جرمانہ ادا نہیں کریں گے تو آپ بلیک لسٹ ہو کے واپس آئیں گے۔ یہ اس کا ٹوٹل پروسیس ہے، وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اگر آپ وزٹ پہ جانا چاہتے ہیں، آپ یہ تمام چیزیں نہیں کر سکتے، آپ وزٹ آن ارائیول لینا چاہتے ہیں تو مجھے واٹس ایپ پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ میرا نمبر ایک دفعہ پھر نوٹ کر لیں، 0311240044، اور اگر آپ خلی ولی ویزے پہ جانا چاہتے ہیں تب بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، آپ اگر آزاد ویزے پہ جانا چاہتے ہیں تب بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ ایگریمنٹ پہ ویزے پہ جانا چاہتے ہیں تب بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں قطر کے جو ایگریمنٹ ویزا ہے، وہ ان میں پلمبر، میسنال، راؤنڈر، یعنی مالی چاہیے انہیں، جو اس وقت ہمارے پاس موجود ہے، اور ایگریمنٹ ویزا، اور پلمبر چاہیے انہیں، ویلڈر چاہیے انہیں، اور ٹائل فٹر چاہیے انہیں۔ اگر آپ کو خلیجی ممالک کا آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے اور آپ قطر جانا چاہتے ہیں وزٹ پہ، ایگریمنٹ پہ، بلکہ ایگریمنٹ پہ جانا چاہتے ہیں، آپ کے پاس یہ اسکلز ہیں، تو آپ واٹس ایپ پہ ہم سے رابطہ کر لیں، ہم آپ کو اس کا طریقہ کار بتائیں گے، اس کی پیمنٹ بتائیں گے، تو اس کے تمام چارجز بتائیں گے، طریقہ کار بتائیں گے، اور آپ بالکل جا سکتے ہیں۔ اور قطر کے بارے میں مزید کوئی آپ نے انفارمیشن لینی ہو تو آپ کمنٹس میں بھی پوچھ سکتے ہیں، اور واٹس ایپ پہ بھی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔